बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ एजाज अली और खुशामदीद कहता हूँ आपको अपने चैनल सबक कहानी में। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। चलते हैं आज की कहानी की तरफ। शहज़ादा उस्मान अपने दोस्तों के साथ शिकार पर जाने के लिए तैयारी कर रहा था। उसने शहजादों वाली पोशाक उतार कर शिकारी लिबास से बेतन किया। चमचमाता दोधारी खंजर कमर में अड़सा, फिर तीरों से भरे तुर्कश का जायजा लेते हुए कमान उठाई और कमरे से निकलने ही वाला था कि दरवाजे पर पड़ा पर्दा हटा और उसकी छोटी बहन शहजादी सुरैया कमरे में दाखिल हुई। शहजादा उस्मान के बढ़ते हुए कदम रुक गए। वो शहजादी सुरैया को सवालिया नजरों से देखते हुए बोला, क्या बात है सुरैया? शहजादी सुरैया ठनक कर बोली, भैया आज तो मैं भी आपके साथ शिकार पर चलूंगी। आप तो हर रोज शिकार करने जंगल जाते हैं। शहजादा हंस पड़ा। हंसते हुए बोला, तुम कहाँ जंगलों में भाग तोड़ करती फिरोगी, बेकार में हलकान हो जाओगी। अम्मी हुजूर के पास जाओ, उनके पास बैठकर उनसे कोई अच्छी सी कहानी सुन लो। शहजादी सुरैया ने मायूसी से गर्दन हिलाते हुए कहा, अम्मी हुजूर दिन में कहानी नहीं सुनाती, कहती हैं कि दिन में कहानी सुनाने से मामू जान रास्ता भूल जाते हैं। मैं तो आपके साथ ही चलूंगी और आपको हिरन मार कर दिखाऊंगी, जैसे मैं तो तुम्हें साथ ले ही जाऊंगा। कभी लड़कियां भी शिकार खेलने गई हैं जो मैं तुम्हें साथ ले जाऊं, और फिर मेरे साथ मेरे दोस्त भी तो होंगे। वो दिल में क्या कहेंगे कि शहजादा उस्मान की छोटी बहन गुड़ियों से खेलने के बजाय शिकार खेलती है। शहजादा उस्मान ने कदरे झुंझलाए हुए कहा, मैं तो आपके साथ जरूर जाऊंगी। शहजादी सुरैया ने सर हिलाकर कहा। शहजादा उस्मान उसे घूरने लगा। यकायक शहजादी सुरैया की आंखों में आंसू आ गए और वो फूट फूट कर रोने लगी। शहजादा उस्मान घबरा गया। वो उसे चुप कराना ही चाहता था कि बादशाह मलिका के साथ अंदर दाखिल हुआ। शहजादी सुरैया को रोते देखा तो मलिका ने आगे बढ़कर पूछा, सुरैया बेटी क्या बात है, तुम रो क्यों रही हो? शहजादी सुरैया ने कोई जवाब नहीं दिया। बादशाह शहजादा उस्मान को देखते हुए बोला, इस नालायक ने कुछ कहा होगा हमारी बेटी को। क्यों भाई सुरैया क्या बात है? बात मुझसे सुनिए। नालायक का खिताब पाकर शहजादा उस्मान कुछ छींप कर बोला, फरमाती है मैं भी शिकार पर चलूंगी। बहुत शौक है ना जंगल घूमने का, जैसे वहां लड्डू मिलते हैं। अगर शेर को दूरी से देख लिया तो गिघी बन जाएगी। जी हाँ, और जैसे आप तो शेर को देखकर मारे खुशी के बगले बजाने लगेंगे। बादशाह ने उसे घूरते हुए कहा, हमारी समझ में नहीं आता कि तुम सैर सपाटे और शिकार में अपना वक्त क्यों बर्बाद करते फिरते हो। हम बूढ़े होने लगे हैं, सर के बाल तेजी से सफेद हो रहे हैं, ऊपर का एक और नीचे के दो दांत हिलने लगे हैं। आखिर हम कब तक इस मुल्क की बागडोर संभाल लेंगे? हमने तुम्हें इसलिए तो पाल पोस कर जवान नहीं किया कि तुम हुकूमत के कामों में हमारा हाथ बटाने के बजाय जंगलों में डंडे बजाते फिरो। बादशाह की डांट टिप्पण सुनकर शहजादा उस्मान ने सर झुका लिया। उसकी बेचारगी को महसूस करके मलिका बोली, इस बारिश भर की लड़की की वजह से आप मेरे बेटे के पीछे पड़ गए हैं। फिर उसने शहजादा उस्मान से कहा, बेटा जाओ, मेहमान खाने में तुम्हारे दोस्त तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। फिर वो बादशाह को देखते हुए बोली, शहजादों का तो यही काम होता है कि घूमे फिरें और शिकार खेलें। शहजादा उस्मान सर झुकाकर तेजी से बाहर निकल गया। बादशाह ने मलिका से कहा, इस लड़के को बिगाड़ने में सबसे ज्यादा तुम्हारा हाथ है, हमारा क्या है? इतनी उम्र गुजर गई है, बकैया भी गुजर जाएगी, वो खुद ही पछताएगा और तुम भी सर पकड़ कर रोगी। फिर भी आपको डांट टिपट में कुछ तो ख्याल रखना चाहिए। जवान लड़का है, उसका जहन बागी भी हो सकता है, और फिर ये उम्र तो ऐसी ही होती है कि इंसान जिम्मेदारियों को कबूल करने से घबराता है। उसकी शादी हो जाएगी तो सब ठीक हो जाएगा। मलिका ने बादशाह को समझाते हुए कहा, तुम एक माँ होकर सोचती हो और हम बाप बनकर। हम सच कहते हैं कि अगर हमें शाही दस्तूर का पास ना होता तो हम उस्मान की हरकतों पर उसे रोजाना सुबह बिस्तर से उठकर और रात को सोने से पहले बिला नागा मार लगाते। मगर हमारी बदकिस्मती और उस्मान की खुशकिस्मती है कि दस्तूर में वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि शहजादों की पिटाई नहीं लगाई जा सकती, चाहे मारने वाला उनका बाप ही क्यों ना हो। अगर आपकी शक्तियों का यही आलम रहा तो मुझे यकीन है कि उस्मान महल छोड़कर कहीं चला जाएगा। उस दिन मुझसे कह रहा था, जब से मैंने होश संभाला है अब्बा हुजूर ने कभी मुझसे सीधे मुंह बात नहीं की। मलिका ने खुश्क लहजे में कहा,
अच्छा तो उस नालायक को हमारा मुंह भी टेढ़ा लगता है। आ लेने दो आज उसे। बादशाह गर्म होकर बोल। हम अच्छी तरह उसकी खबर लेंगे। समझ क्या रखा है उसने हमें। शहजादी सुरैया ने अब रोना बंद कर दिया था और खामोशी से उनकी गुफ्तगू सुन रही थी। बादशाह की बात सुनकर मलिका ने बड़े गुस्से से कहा, अगर आपको उस्मान से इतनी ही नफरत है तो मैं आज ही उससे कह दूंगी कि वो यहाँ से चला जाए। उस रोज के बाद उसे डांट डिपट से निजात तो मिल जाएगी। ये कहते हुए मलिका की आवाज भर आ गई और उसकी आंखों से आंसू गिरने लगे। बादशाह चंद लम्हे तक तो मलिका को देखता रहा, फिर नरमी से बोला, प्यारी मलिका, हम उस गधे के दुश्मन तो नहीं हैं। वो लापरवाह तबीयत का लड़का है। हम चाहते हैं कि वो हमारी डांट डिपट से सबक हासिल करे, अपनी जिम्मेदारियों को समझे। हम इतनी बड़ी हुकूमत उसे सौंपना चाहते हैं। तलवार और खंजर चलाना मुश्किल नहीं, मगर हुकूमत चलाना यकीनन मुश्किल बात है। अब तुम ही बताओ, हम ये सब कुछ उसके हक में बुरा कर रहे हैं या भला। मलिका ने झट आंसू पोंछ लिए और मुस्कुराते हुए बोली, जैसा कुछ आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया। उस्मान शिकार से लौट कर आए तो मैं भी उसे समझाऊंगी। मेरी बात वो हमेशा मान जाता है। मलिका की बात सुनकर बादशाह भी मुस्कुराने लगा। उसे यकीन था कि अब शहजादा उस्मान जरूर हुकूमत के कामों में दिलचस्पी लेने लगेगा। मलिका भी मुस्कुरा रही थी और बादशाह भी, मगर शहजादी सुरैया मुंह बनाए खड़ी थी। उसे इस बात का बेहद मलाल था कि शहजादा उस्मान उसे अपने साथ जंगल शिकार खेलने के लिए नहीं ले गया था। जंगल में शहजादा उस्मान के दोस्तों के कहके गूंज रहे थे। वो लोग दोपहर के खाने से फारिग होकर अब दरिया के शफाफ पानी में नहा रहे थे। वो एक दूसरे पर पानी के छींटे उड़ाते और फिर जोर जोर से कहके लगाने लगते। शहजादा उस्मान किनारे पर बैठा उनकी हरकतों से लुत्फ अंदोज हो रहा था। जी तो उसका भी चाह रहा था कि खुद भी दरिया में कूदकर खूब मजे से नहाए, मगर मलिका ने उसे तंबिया कर रखी थी कि वो दरिया वगैरह में कभी भी नहाने की कोशिश न करे, क्योंकि ऐसे मौके पर दोस्तों की शरारतों के सबब जान से भी हाथ धोना पड़ जाता है। शहजादा उस्मान ने दोस्तों को भी यही बात समझाने की कोशिश की थी कि हमाम से बेहतर नहाने की कोई जगह नहीं, क्योंकि वहां डूबने का कोई खतरा भी नहीं होता। खुदा न खास्ता वहां पर पांव फिसल भी जाए तो इंसान कहीं जाता नहीं है, वहीं फर्श पर पड़ा रहता है। लेकिन दरिया में पांव फिसल जाए तो फिर इंसान उसकी तह में ही जाकर रुकता है। मगर शहजादा उस्मान की बातों को उसके दोस्तों ने हंसी में उड़ा दिया और फिर वो सब के सब दरिया में कूद गए थे। शहजादा उस्मान के लिए उसके सिवा कोई चारा नहीं था कि किनारे पर बैठकर उन्हें तकता रहे। थोड़ी देर बाद उसके दोस्त तैरते हुए दूर निकल गए और शहजादा उस्मान वहां पर तन्हा रह गए। उसकी सोच का धारा यकायक अपने महल की तरफ मुड़ गया। उसे अपने बाप की बातें एक एक करके याद आने लगी। उसने जब उन बातों पर ठंडे दिल से गौर किया तो उसे महसूस हुआ कि वो गलती पर था। माँ बाप अपने बच्चों की परवरिश इसलिए करते हैं कि जब वो बूढ़े हो जाएं तो उनकी औलाद उनका सहारा बने। शहजादा उस्मान को खुद से शर्म आने लगी। वो 22 साल का हो चुका था। अगर वो चाहता तो हुकूमत की इंतजामी मामलात में अपने बाप का हाथ बटा सकता था। उसके बाप ने सही मानों में अपनी रियाया की खिदमत की थी। रियाया की भलाई और बेहतरी के खातिर न उसने दिन देखा था न रात। मुसलसिल काम की ज्यादती यकीनन सेहत पर बुरा असर डालती है। उसका बाप वक्त से पहले ही बूढ़ा होने लगा था। शहजादा उस्मान ने फैसला कर लिया कि वो अब यहाँ से सीधा घर जाएगा। सबसे पहले अपने बाप से अपने गुज़श्ता रवैये और लापरवाहियों की माफ़ी मांगेगा और फिर दिलो जान से हुकूमत के कामों में अपने बाप का हाथ बटाएगा। अभी वो अपनी उन्हीं सोचों में गुम था कि अचानक उसकी नज़र सामने वाली झाड़ियों पर पड़ी। वो चौंक पड़ा। झाड़ियों में से एक खरगोश निकला था। वो जिस्मत में तो आम खरगोश ही जितना था, मगर उसके जिस्म पर 7 रंगी धारियां पड़ी हुई थी और घप्पेदार दुम बेहद खूबसूरत थी। उस खरगोश की आंखें सब्ज थी और वो बेहद खूबसूरत दिखाई दे रहा था। शहजादा उस्मान की नज़रों में उसकी छोटी बहन शहजादी सुरैया का चेहरा घूम गया। उसे एहसास था कि वो उससे बेहद नाराज होगी क्योंकि वो उसे अपने साथ जंगल नहीं लाया था। शहजादा उस्मान ने सोचा कि अगर वो इस अजीब व गरीब खरगोश को पकड़कर महल ले जाए और उसे सुरैया को दे दे तो उसकी नाराजगी खत्म हो सकती है। ये सोचकर वो उठा और बड़ी एहतियात से खरगोश की तरफ बढ़ने लगा। खरगोश ने उसे अपनी तरफ आते देख लिया था, इसलिए वो शहजादा उस्मान के करीब पहुंचने से पहले ही भाग गया और कुछ दूर जाकर फिर रुक गया। शहजादा उस्मान चाहता तो तीर की मदद से उसे जख्मी करके भी पकड़ सकता था, मगर वो इतने खूबसूरत खरगोश को
सही सलामती पकड़ना चाहता था। वो खरगोश बेहद चालाक था। जब वो ये देखता कि शहजादा उसके करीब आन पहुंचा है तो कंध भरकर अपने और शहजादा उस्मान के दरमियान फिर फासला पैदा कर लेता। आखिर ये भाग दौड़ काफी देर तक जारी रही। खरगोश तो हाथ आया नहीं, मगर शाम जरूर सर पर आ गई। इस अजीबो गरीब खरगोश के पीछे भागते हुए शहजादा उस्मान को वक्त गुजरने का एहसास ही नहीं हुआ था। अब जो उसने देखा कि रात होने वाली है तो वो बेहद घबरा गया। खरगोश के पीछे भागते भागते वो काफी दूर निकल आया था, और चूंकि उसका ध्यान खरगोश की तरफ ही लगा हुआ था इसलिए वो रास्ते का भी ख्याल नहीं रख सका था। वो ये सोच सोच कर परेशान होने लगा कि अब वो महल किस तरह पहुंचेगा। उसकी गुमशुदगी से उसके दोस्त यकीनन घबरा गए होंगे। गर्ज के यही कुछ सोचते सोचते वो आगे बढ़ा। रंगीन धारीदार खरगोश जाने कहाँ झाड़ियों में रूपोश हो गया था, और शहजादा उस्मान उस घड़ी को कोस रहा था जब उसकी नज़र उस मनहूस खरगोश पर पड़ी थी और उसे पकड़ने की ख्वाहिश उसके दिल में पैदा हुई थी। भाग दौड़ करने की वजह से अब उसे भूख का भी एहसास होने लगा था। वो बेबसी से अपने चारों तरफ देखने लगा, और फिर अचानक ही उसकी नज़रें एक जगह पर ठहर गई। दरख्तों के झुंड में उसे एक निहायत आलीशान महल की झलक नजर आई थी। वो महल की तरफ जाने का इरादा कर ही रहा था कि अचानक एक दरख्त के पीछे से वही धारीदार खरगोश बरामद हुआ और शहजादा उस्मान के पास आकर बोला, जनाब शहजादे साहब, मेरी मालकिन हुस्न आरा आपको याद फरमा रही है। शहजादा उस्मान खरगोश को देखते ही आग बगोला हो गया था, मगर उसे इंसानों की तरह गुफ्तगू करता देखकर उसका गुस्सा हैरत में तब्दील हो गया। उसने हैरानी से कहा, मैं तो तुम्हें एक बदमाश खरगोश समझ रहा था, क्योंकि तुम ही मुझे इस मुसीबत में फंसाने के जिम्मेदार हो, मगर अब तुम्हें इंसानों की तरह बोलता देखकर बेहद हैरान हूँ। यह क्या माजरा है? मैं तुम्हें क्या समझूं? आप मुझे कुछ भी समझे, मेरी सेहत पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। मैं अपनी बात फिर दोहराता हूँ कि आपको हुस्न आरा याद फरमा रही है। मेरे पीछे पीछे चले आइए। शहजादा समझ गया कि यह सब जादू का चक्कर है। यह खरगोश जरूर कोई इंसान है और किसी जादूगर ने उसे खरगोश बना दिया है, और हुस्न आरा यकीनन कोई हसीन सी शहजादी होगी जो जादूगर की कैद में होगी। उसने किसी से सुन रखा था कि जादूगर इंसानों के सर में जादू की कील गाड़ कर उन्हें जानवर और परिंदे बना देते हैं। उसने आगे बढ़कर झपट कर खरगोश को पकड़ लिया और उसके सर को टटोलकर जादू की कील ढूंढने की कोशिश करने लगा। खरगोश पहले तो शहजादा उस्मान की इस हरकत पर सट पटाया, फिर बुरा मानकर बोला, आप 1000 कोशिश कर लें, मेरे सर में आपको एक जूं भी नहीं मिलेगी। उसकी बात सुनकर शहजादा उस्मान झल्ला गया। गुस्से में भरकर बोला, तुम सख्त नामाकूल खरगोश हो। फिर उसने खरगोश को छोड़ दिया और बड़बड़ाते हुए उसके पीछे चल दिया। महल के नजदीक पहुंचा तो उसकी आंखें हैरत के मारे फटी की फटी रह गई। महल बहुत खूबसूरत था। उसकी दीवारों से रोशनी की किरणें फूट रही थी। वो दोनों जैसे ही सदर दरवाजे से गुजरे, शहजादा उस्मान पर फूलों की बारिश होने लगी। शहजादा उस्मान बेहद हैरान था। थोड़ी देर बाद खरगोश उसे एक कमरे में ले आए। कमरा कीमती सामान से आरास्ता था और वहां पर एक बहुत ही मोटी और बदसूरत औरत बैठी हुई थी। शहजादा उस्मान को देखकर वो खुशी से खिल उठी। आओ शहजादे उस्मान, खुश आमदीद। उस मोटी और बदसूरत औरत ने कहा, अरे तुम तो मेरा नाम भी जानती हो, शहजादी हुस्न आरा की खादमा। शहजादा उस्मान ने हैरत से कहा। उसकी बात सुनकर वो औरत नागवारी से बोली, कैसी शहजादी और कहाँ की खादमा? हुस्न आरा तो मेरा ही नाम है। मैंने ही ये अजीब व गरीब खरगोश तुम्हारे पास भेजा था ताकि तुम उसके पीछे पीछे मेरे महल तक आ जाओ। शहजादा उस्मान शर्मसार सा होकर बोला, माफ करना खाला, मुझे गलत फहमी हो गई थी। हुस्न आरा भुन्ना कर बोली, ये तुमने खाला वाला की क्या रट लगा रखी है? मैंने तुम्हें इसलिए यहाँ बुलाया है ताकि तुमसे शादी कर सकूं। शादी? शहजादा उस्मान ने चिल्ला कर कहा, भला तुमने ये कैसे समझ लिया था कि मैं एक जादूगरनी से शादी करने पर राजी हो जाऊंगा? तुम्हारा तो बाप भी राजी होगा, मोटी और बदसूरत जादूगरनी ने गुस्से से धाड़ कर बोला। उसकी आंखें शोले बरसाने लगी थी क्योंकि शहजादा उस्मान की बातों ने उसे सख्त नाराज कर दिया था। हाँ ये ठीक है, अब्बा हुजूर शायद राजी हो जाए, मैं उन्हें जाकर यहाँ भेज देता हूँ। शहजादा उस्मान ने बड़े इत्मीनान से कहा और दरवाजे की तरफ बढ़ा। जादूगरी ने जल्दी से कोई जादू पढ़कर उसकी तरफ फूंक मारी और शहजादा उस्मान आधा पत्थर का बन गया। हुस्न आरा जादूगरनी ठेका लगा कर बोली, तुम उस वक्त तक पत्थर के बने रहोगे जब तक मुझसे शादी पर रजामंद न हो जाओ। मैंने अपनी बड़ी बहन से कहा था कि मैं दुनिया के सबसे ज्यादा खूबसूरत शहजादे से शादी करके दिखाऊंगी। मेरी बहन शक्ल सूरत में मुझसे कुछ बेहतर है,
और वो हर वक्त मेरा मजाक उड़ाती रहती है। मैं तुमसे शादी करके उसे नीचा दिखाने की कोशिश करूंगी। मैंने बड़ी मुश्किलों से तुम्हारा पता लगाया था, मगर अब तुम ही कहते हो कि तुम मुझसे शादी नहीं कर सकते। शहजादा उस्मान नफरत भरे लहजे में बोला, दुनिया इधर से उधर हो जाए मगर मैं अपनी बात पर अड़ा रहूंगा। मैं भी देखूंगी कि तुम में ये दम खम कब तक बाकी रहेगा। 2 ही दिन बाद तुम मेरे सामने गिड़गिड़ाने लगोगे। हुस्न आरा जादूगरनी हंसकर बोली और कमरे से चली गई। खरगोश अभी तक कमरे में मौजूद था। उसे देखकर शहजादा उस्मान ने गुस्से से कहा, तुमसे बड़ा गधा आज तक मेरी नज़रों से नहीं गुजरा है। तुमने ही मुझे इस मुसीबत में फंसाया है। खरगोश की आंखों में आंसू आ गए। उसने भराई हुई आवाज़ में कहा, शहजादा उस्मान, तुमने मुझे गधा कहकर मुझे मेरा माजी याद दिला दिया है। अच्छा, तो क्या तुम पहले गधे थे? शहजादा उस्मान ने हैरत से पलके चुपका कर कहा, कर ये बात तो नहीं है। सचमुच का गधा तो अल्लाह किसी दुश्मन को भी न बनाए। बात दरअसल ये है कि आज से 2 माह पहले मैं एक लड़का ही था। मेरी माँ का इंतकाल बचपन में हो गया था। मेरे अब्बा की शहर में दवाइयों की दुकान थी। रोज़ाना सैकड़ों मरीज उनके पास दवाई लेने के गर्ज से आते थे। मैं अपने अब्बा का हाथ पटाने के लिए दुकान पर ही बैठता था। मैं नुस्खा देखकर दवाइयाँ बनाना भी सीख गया था। एक रोज़ मेरे हाथों से एक शीशी का मर्तबान छूटकर ज़मीन पर गिर पड़ा और टूट गया। वालिद साहब करीब ही बैठे थे। पहले तो उन्होंने मुझे खशमगीन नज़रों से देखा और फिर निहायत सख्त लहजे में बोले, गधा कहेगा। गधे के बारे में मेरी राय शुरू ही से अच्छी नहीं है। लिहाजा अब्बा जान के मुंह से अपने लिए गधे का लफ्ज़ सुनकर मेरा दिल गम और आंखें आंसुओं से भर गई। मैं उसी वक्त दुकान से उठा और सिसकियां भरते हुए एक तरफ को चल दिया। चलते चलते मैं इस जंगल में पहुंच गया। भूख के मारे मेरा दम निकला जा रहा था। करीब था कि मैं चकरा कर गिर पड़ता कि मेरी नज़र इस महल पर पड़ी। मेरे बेजान कदमों में जाने कहाँ से इतनी ताकत आ गई कि मैं इस महल की तरफ तेजी से भागने लगा। वहीं मेरी मुलाकात उस जादूगरनी से हो गई। किस्सा मुख्तसर ये कि हुस्न आरा जादूगरनी ने खाना दिया, मगर ये बहुत मक्कार औरत है। खाने के बाद उसने मुझे सुला दिया। सुबह जब मेरी आंख खुली तो मैं खरगोश बना बिस्तर पर अंगड़ाइयाँ ले रहा था। वो दिन और आज का दिन मैं अब उसी जादूगरनी के पास रह रहा हूँ। मैं हर वक्त उसकी खिदमत में लगा रहता हूँ ताकि वो खुश होकर मुझे फिर से लड़का बना दे। अपनी कहानी सुनाकर खरगोश खामोश हो गए। शहजादा उस्मान कुछ सोचने लगा, फिर उसने कहा, अब कोई ऐसी तजवीज़ निकालो कि इस जादूगरनी के चुंगल से निजात मिले। मैं तो इस हराफा पर बहुत सारे हौरबे आजमा चुका हूँ। चूँकि मुझे तमाम जड़ी बूटियों से वाक़फ़ थे, इसलिए मैंने जंगल से मुख्तलिफ जहरीली जड़ी बूटियाँ मुख्तलिफ खानों में मिलाकर उसे खिलाई, मगर उस पर कोई असर नहीं होता। ये तो खैर मैंने भी बचपन में कहानियों में सुना था कि जादूगर अपनी जान किसी चीज़ में बंद करके रखते हैं ताकि उन्हें कोई मार न सके। तुम ही उसका पता चलाओ कि उसकी जान किस चीज़ में बंद है। शहजादा उस्मान खरगोश से बोल, मैंने तो बहुत कोशिश करके देख ली है, मगर सिवाय नाकामी के कुछ हाथ नहीं लगा। खरगोश ने बड़ी उदासी से कहा। शहजादा उस्मान का चेहरा बुझ सा गया। तो क्या फिर हम सारी जिंदगी उस मनहूस जादूगरनी के पास गुजार देंगे? उसने कहा। मैं तो खुद तुम्हारी तरह बेबस हूँ, खरगोश ने बेचारगी से जवाब दिया। मेरे अचानक गायब हो जाने से महल में कोहराम मच गया होगा। मेरी अम्मी हुजूर और अब्बा हुजूर को क्या पता कि मैं यहाँ किस मुसीबत में गिरफ्तार हूँ। अब्बा हुजूर तो खैर ये समझ ही रहे होंगे कि मैं कहीं घूमने फिरने निकल गया हूँ, इसलिए वो परेशान कम और नाराज़ ज़्यादा हो रहे होंगे। मगर मेरी अम्मी हुजूर का दिल बहुत छोटा है, उन्हें तो हौल पर हौल आ रहे होंगे। और मेरी छोटी बहन सुरैया ने तो रो रो कर आंखें सुजा ली होंगी। हालांकि वो मुझसे रूठ गई थी, मगर मैं जानता हूँ कि वो मुझसे किस कदर मोहब्बत करती है। मैं तुम्हारी इतनी मदद तो कर सकता हूँ कि महल में जाकर उस हादसे की खबर बादशाह सलामत को दे दूँ। खरगोश, जो कि असल में एक लड़का था और जिसका नाम फरीद था, शहजादे से बोला। शहजादा उस्मान के चेहरे पर सोच की लकीरें उभर आई। उसने थोड़ी देर बाद कहा, नहीं भाई, ये मुनासिब नहीं होगा कि मेरी इस मुसीबत का हाल मेरी अम्मी हुजूर और अब्बा हुजूर को पता चले। तुम इतनी मेहरबानी करो कि ये सब वाक़यात मेरी बहन सुरैया को बता दो। उससे ये भी कह देना कि वो मेरे दोस्त आहसन के पास जाए और उसे मेरी मदद के लिए आमादा करे। फरीद ने अपना नन्हा मुन्ना सार हिलाकर इस बात पर रजामंदी का इजहार किया दिया। थोड़ी देर ही गुजरी थी कि उनके कानों में जादूगरनी के कदमों की चाप सुनाई दी। खरगोश फरीद भागकर मसेरी के नीचे घुसकर सोता बन गया ताकि हुस्न आरा जादूगरनी उन पर शक न कर सके कि वो उनके खिलाफ कोई साजिश कर रहे हैं। हुस्न आरा जादूगरनी कमरे में दाखिल हुई।
اس نے کمرے میں ادھر ادھر نظر دوڑائی۔ خرگوش فرید کی تھوڑی سی دم نظر آ رہی تھی۔ جادوگرنی نے اس کی دم پکڑ کر اسے باہر گھسیٹ لیا اور اس سے بولی، بس تم نے بہت عیش کر لی۔ میری بڑی بہن جو کہ پرستان میں رہائش پذیر ہے، کل اس کے چھوٹے بچے کی سالگرہ منائی جا رہی ہے۔ میں نے فیصلہ کیا ہے کہ تم جیسے عجیب و غریب خرگوش کو اپنے بھانجے کو تحفے میں دے دوں۔ میری بہن کی خادمہ مجھے سالگرہ کی دعوت دینے آئی ہے۔ یہ کہہ کر حسن آرا جادوگرنی نے فرید کو اپنے ہاتھوں میں اٹھا لیا اور کمرے سے باہر نکل گئی۔ فرید کے یوں یکایک جانے سے شہزادہ عثمان پریشان ہو گئے۔ اب ساری زندگی کسی کو پتہ نہیں چل سکتا تھا کہ وہ کہاں ہے۔ جادوگرنی کمرے سے باہر نکلی تو وہاں 14-15 سال کی ایک خوبصورت پری اس کی منتظر تھی۔ اس پری کا نام حسینہ پری تھا اور حسن آرا جادوگرنی کی بڑی بہن کی خادمہ تھی۔ جادوگرنی نے فرید کو اس کے حوالے کرتے ہوئے کہا، اس حیرت انگیز اور انوکھے خرگوش کو میری طرف سے میرے بھانجے کو دے دینا اور میری بہن سے کہہ دینا کہ بہت جلد اس سے ملنے کے لیے اس کے پاس آؤں گی۔ سالگرہ کے موقع پر یوں نہیں آ سکتی کہ فی الحال میں بہت مصروف ہوں، سر کھجانے کی فرصت نہیں ملتی۔ آپ تو بہت امیر معلوم دیتی ہے، سر کھجانے کے لیے کوئی ملازمہ کیوں نہیں رکھ لیتی؟ حسینہ پری نے اس سے فرید کو اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے کہا، میری بہن بھی بہت بے وقوف ہے۔ اس نے کیسی کوڑ مغز خادمہ کا انتخاب کیا ہے جو محاوروں تک کی مفہوم سے نہ واقف ہے۔ حسن آرا نے منہ بنا کر کہا۔ حسینہ پری کچھ شرمندہ ہو گئی تھی۔ اس نے مزید کچھ اور نہیں کہا اور چپ چاپ مڑ کر باہر کی جانب چل دی۔ جادوگرنی کے محل سے باہر نکلتے ہی اس کے خوبصورت پروں نے حرکت کی اور پھر وہ فضا میں بلند ہوتی چلی گئی۔ اس نے فرید کو دونوں ہاتھوں میں مضبوطی سے پکڑا ہوا تھا اور اس کا رخ پرستان کی طرف تھا۔ حسینہ پری تھوڑی ہی دور گئی تھی کہ اچانک اس کے سر میں شدید درد ہونے لگا۔ وہ دوبارہ زمین پر اتر آئی اور فرید کو زمین پر رکھ کر دونوں ہاتھوں سے سر کو دبا کر کرانے لگی۔ اچھی پری کیا بات ہے؟ فرید نے ہمدردی سے پوچھا۔ اس کو بولتا دیکھ کر حسینہ پری اپنا درد بھول گئی اور حیرت بھری نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ اس کو حیرت زدہ پا کر فرید نے اس کو اپنی کہانی سنائی۔ حسینہ پری بولی، یہ حسن آرا جادوگرنی تو بہت خراب عورت ہے، بے گناہ لوگوں کو خواہ تنگ کرتی ہے۔ اس کی بڑی بہن بےحد مہربان اور خوش اخلاق عورت ہے۔ اس کی شادی وہاں کے ایک مشہور تاجر سے ہو گئی ہے اور وہ اپنے بچے اور شوہر کے ساتھ نہایت خوش و خرم زندگی گزار رہی ہے۔ باتوں کے دوران حسینہ پری کو سر کا درد کچھ زیادہ محسوس نہیں ہو رہا تھا، اور جب وہ دونوں خاموش ہوئے تو وہ دوبارہ سر میں تکلیف محسوس کرنے لگی۔ اس نے فرید سے کہا، میں تو اس سر درد کی وجہ سے عاجز آ گئی ہوں۔ میں نے اس کے لیے 1000 علاج کروائے مگر اس مرض سے چھٹکارا حاصل نہیں کر سکی۔ یہ یکایک اٹھتا ہے اور گھنٹوں رہتا ہے۔ فرید اس کی بات سن کر بولا، میرے ابا طبیب ہیں، پورے شہر میں ان جیسا کوئی دوسرا طبیب نہیں ملے گا۔ ان کے پاس اس مرض کی دوا ہے اور میں اپنی اصلی شکل میں ہوتا تو ضرور آپ کی مدد کرتا۔ حسینہ پری مایوسی سے بولی، تمہیں تو حسن آرا جادوگرنی نہیں اپنی اصل شکل میں لا سکتی ہے۔ فرید نے کہا، میرے خیال میں آپ یہی کچھ دیر تک بیٹھ کر آرام کریں گے، میں شہزادہ عثمان کی بہن کو سب کچھ بتا کر آ جاتا ہوں۔ وہ یہ باتیں شہزادہ عثمان کے دوست آسن کو بتا دے گی اور شہزادہ عثمان کا یہ دوست جو کہ بہت بہادر ہے، اس لیے وہ ضرور اس جادوگرنی کو ٹھکانے لگا دے گا۔ جب جادوگرنی مر جائے گی تو پھر شہزادہ عثمان اور میں دونوں ٹھیک ہو جائیں گے۔ پھر میں اپنے گھر جا کر آپ کو وہ دوائی جو 503 قیمتی جڑی بوٹیوں سے تیار ہوئی ہے اور جس کا نام گل گورو سیاہ ہے لا کر دے دوں گا۔ اس کی ایک ایک خوراک آپ کے سر درد کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دے گی۔ حسینہ پری اس تجویز پر کھل اٹھی۔ وہ اپنے اس اچانک رونما ہونے والے مرد کے ہاتھوں سخت پریشان تھی اور ہر قیمت پر اس کا علاج چاہتی تھی۔ فرید کی باتیں سن کر اسے یقین ہو چلا تھا کہ گل گرو سیاہ سے اسے ضرور افاقہ ہوگا۔ اس نے فرید کو شہزاد سے ملنے کے لیے جانے کی اجازت دے دی اور خود درخت سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ اس کے سر درد میں کچھ اور اضافہ ہو گیا تھا۔ فرید پھدکتا ہوا اور دوڑتا ہوا محل کی جانب چل دیا۔ ہر طرف تاریکی پھیلی ہوئی تھی مگر فرید کو جنگل کے راستوں کی کافی واقفیت ہو گئی تھی، اس لیے اسے راستے طے کرنے میں کوئی دشواری محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ اپنی تیز رفتاری کی بنا پر وہ جلد ہی شہزادہ عثمان کے محل میں پہنچ گیا۔ وہاں پر شہزادے کی گمشدگی کی وجہ سے سب پریشان تھے۔ فرید سب کی نظروں سے بچتا بچاتا شہزادی ثریا کے کمرے میں گھس گئے۔ شہزادی ثریا اپنے بھائی کی جدائی کی وجہ سے اپنی مسیری پر پڑی آنسو بہا رہی تھی۔ فرید اچک کر مسیری پر چڑھ گیا۔ شہزادی ثریا کی نظر جب اس پر پڑی تو وہ چونک کر سیدھی بیٹھ گئی اور رونا دھونا بھول کر حیرت سے فرید کو گھورنے لگی۔
اسے اپنے کمرے میں ایک خرگوش کی موجودگی پر سخت حیرانی تھی، اور پھر خرگوش بھی ایسا کہ جس کے جسم پر رنگین دھاریاں تھیں اور اس کی آنکھیں سبز تھی اور گھپے دار دم بہت خوبصورت تھی۔ فرید نے زیادہ وقت برباد کرنا مناسب نہ سمجھا اور مختصراً اپنا تعارف کرانے کے بعد شہزادہ عثمان پر جو کچھ بیت رہی تھی اس کے گوش گزار کر دی۔ تمام داستان سن لینے کے بعد شہزادی ثریا پریشانی سے بولی، اور عثمان بھیا نے اپنے جس دوست سے مدد لینے کا فیصلہ کیا ہے وہ تو دوسرے شہر گئے ہوئے ہیں، ان کی واپسی پتہ نہیں کب ہوگی، پھر اب کیا کیا جائے؟ فرید نے بے چینی سے پوچھا۔ میں تمہارے ساتھ چلتی ہوں، میں ضرور اپنے بھیا کو اس جادوگرنی سے چھڑا کر لاؤں گی، شہزادی ثریا نے بڑے مضبوط لہجے میں کہا۔ فرید کو امید تو نہیں تھی کہ 10-12 سال کی یہ شہزادی حسن آرا جادوگرنی کو ٹھکانے لگا سکتی ہے۔ انہوں نے شہزادی ثریا کو اس امر سے باز رکھنے کی بہت کوشش کی، عجیب عجیب شکلیں بنا کر شہزادی ثریا کو بتانے کی کوشش بھی کی کہ حسن آرا کتنی خوفناک ہے، مگر شہزادی اپنی ضد پر اڑی رہی، لہذا مجبور ہو کر فرید بھی چپ ہو گیا۔ وہ دونوں چھپ کر محل سے نکلے۔ شہزادی ثریا نے استبل سے ایک گھوڑا بھی کھول لیا تھا، چونکہ تمام غلام اور دوسرے لوگ شہزادہ عثمان کی گمشدگی سے پریشان تھے اور ادھر ادھر پھر رہے تھے، اس لیے ان میں سے کوئی بھی شہزادی ثریا کو نہ دیکھ سکا۔ فرید کو پری کا سر درد یاد آ گیا۔ اس نے سوچا کہ بہتر یہ ہوگا کہ شہزادی کو اپنے باپ کے پاس بھیج کر یہ دوائی منگوا لے۔ یہ بات اس نے شہزادی ثریا کو بتائی تو وہ فوراً راضی ہو گئی۔ دونوں گھوڑے پر سوار ہو کر فرید کے گھر کے پاس پہنچے۔ اپنے گھر کو دیکھ کر فرید کا دل بھر آیا تھا۔ شہزادی گھوڑے کی راس اسے تھما کر اس کے گھر پہنچی۔ اس کی جیب میں چند چاندی کے سکے پڑے تھے، انہیں دیکھ کر اس نے فرید کے باپ سے کل گورو سیاہ کی چند خوراکیں لے لی۔ اس کے بعد دونوں گھوڑے پر سوار ہو کر جنگل کی جانب روانہ ہو گئے۔ تھوڑی دیر بعد وہ لوگ جنگل میں پہنچ گئے۔ فرید اسے ساتھ لے کر وہاں آیا جہاں پر حسینہ پری بیٹھی تھی۔ اس کے سر کے درد نے شدت اختیار کر لی تھی اور اس کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے۔ شہزادی ثریا نے اسے جلدی سے گلگرو سیاہ کی ایک خوراک دی، جس کو کھاتے ہی حسینہ پری کا سر درد کافور ہو گیا اور وہ مسکرانے لگی۔ پھر اس نے فرید اور شہزادی ثریا کا باری باری شکریہ ادا کیا اور بولی، فرید تم نے مجھ پر بہت بڑا احسان کیا ہے، لہذا اب میرا بھی فرض ہے کہ میں تمہاری مدد کروں۔ میں ایک ایسی بات جانتی ہوں کہ جس سے تمہاری اور شہزادہ عثمان کی مشکل حل ہو سکتی ہے، جلدی سے بتائیے وہ بات۔ فرید نے بےتابی سے کہا، میں عرصے سے حسن آرا کی بہن کے گھر ملازمہ ہوں۔ ایک روز میں دسترخوان چن رہی تھی، حسن آرا اور اس کی بڑی بہن یعنی میری مالکن بھی وہی موجود تھی۔ حسن آرا جادوگرنی کو ڈینگے مارنے اور اپنی بڑائی جتانے کا بہت شوق ہے۔ وہ اپنی بہن سے کہنے لگی کہ میں ہمیشہ زندہ رہوں گی کیونکہ میں نے اپنی جان اپنے گلے کے ہار میں پروئے ہوئے ایک موتی میں بند کر دی ہے۔ انہیں یہ بات بہت آستگی سے کہی تھی، مگر میں نے اس کو سن لیا تھا۔ اب تم کسی طرح اس ہار کو حاصل کرنے کی کوشش کرو۔ وہ ہار اگر تمہارے ہاتھ لگ گیا تو تمام پریشانیاں ختم ہو سکتی ہیں، حسینہ پری نے کہا۔ پھر اس نے شہزادی ثریا کو ایک آئینہ دیا اور بولی، شہزادی یہ جادو کا آئینہ ہے۔ اس کی یہ خاصیت ہے کہ اس میں بدصورت سے بدصورت شکل بھی بےحد حسین اور خوبصورت نظر آنے لگتی ہے۔ اس کو اپنے پاس رکھ لو، شاید تمہارے کسی کام آ جائے۔ یہ کہہ کر حسینہ پری نے شہزادی ثریا اور فرید سے اجازت لی اور وہاں سے پرواز کرتے ہوئے پرستان کی جانب روانہ ہو گئے۔ شہزادی ثریا حسینہ پری کے دیے جادو کے آئینے کو ہاتھ میں پکڑ کر کچھ سوچ رہی تھی۔ سوچتے سوچتے اچانک اس کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی اور پھر وہ مطمئن انداز میں سر ہلانے لگی۔ شہزادی ثریا نے فرید کو وہیں رکنے کی تاکید کی اور خود حسن آرا جادوگرنی کے محل کی طرف چل دی، جہاں پر اس کا بھائی آدھا پتھر کا بنا ہوا تھا اور جس سے شادی کرنے کی خواہش حسن آرا جادوگرنی کے دل میں تھی۔ فرید کو اپنے ساتھ اس لیے نہیں لے گئی تھی کہ کہیں حسن آرا کی اس پر نظر نہ پڑ جائے، اسے سارا کھیل بگڑ جاتا۔ محل میں گھستے ہی شہزادی کی مٹ بھیڑ حسن آرا جادوگرنی سے ہو گئی۔ پہلے تو جادوگرنی نے شہزادی ثریا کو حیرت بھری نظروں سے دیکھا اور پھر غصے میں بھر کر بولی، تجھے میرے گھر میں بغیر اجازت گھسنے کی جرات کیسے ہوئی؟ کیا تو یہ نہیں جانتی کہ یہ میرا محل ہے؟ میں سب کچھ جانتی ہوں۔ شہزادی ثریا نے بڑے اطمینان سے جواب دیا، تم نے ایک شہزادے کو پکڑ کر اسے آدھا پتھر کا بنا دیا، تم مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہو اور اس نے تمہاری بدک جیسی شکل دیکھ کر صاف انکار کر دیا ہے۔ مگر حسن آرا جادوگرنی تمہیں گھبرانے، پریشان ہونے اور فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تم دنیا کے سب سے خوبصورت شہزادے سے
شادی صرف اس لیے کرنا چاہتی ہو نا کہ اپنی بہن کو نیچا دکھا سکو۔ میں اس کام میں تمہاری مدد کرنے کے لیے حاضر ہوئی ہوں اور مجھے جادوگروں کے سردار سامری جادوگر نے بھیجا ہے۔ حسنارا جادوگرنی جو شہزادی ثریا کی باتیں بڑی حیرت سے سن رہی تھی، سامری جادوگر کے نام پر اچھل پڑی۔ اور سامری جادوگر میری مدد پر آمادہ ہو گیا ہے تو میں ضرور اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤں گی، اس نے خوشی سے کہا۔ سامری جادوگر نے میرے لیے کیا پیغام بھیجا ہے؟ بات دراصل یہ ہے کہ سامری جادوگر بلا ضرورت کسی کی مدد نہیں کرتا۔ اس کے پاس ایک بہت ہی خوبصورت لوٹن کبوتر ہے۔ اسے چند دنوں سے دانا کھانا اور پانی پینا چھوڑ دیا ہے، بس ہر وقت کسی سوچ میں گم رہتا ہے۔ سامری جادوگر کو اپنے اس کبوتر سے بہت پیار ہے۔ اس نے اپنے جادو سے پتہ لگایا ہے کہ اگر کبوتر کی چونچ تمہارے گلے میں پڑے ہوئے ہار سے لگا دیا جائے تو کبوتر کے تمام اداسی لمحے بھر میں ختم ہو جائے گی اور وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ سامری جادوگر کو یہ معلوم ہے کہ تم شہزادہ عثمان سے شادی کی خواہش مند ہو، لہذا اگر تم سامری جادوگر کی مدد پر آمادہ ہو جاؤ، وہ بھی تمہاری مدد کر سکتا ہے۔ نہیں بھائی، میں اس سود پر تیار نہیں ہوں، حسن آرا جادوگر نہیں بولی۔ اس ہار کو میں اپنی جان سے زیادہ عزیز رکھتی ہوں۔ تم شاید اس بات سے خوفزدہ ہو کہ سامری جادوگر کہیں اس ہار کو تباہ کر کے تمہیں موت کے گھاٹ نہ اتار دے، کیونکہ اس ہار کے ایک موتی میں تمہاری جان بند ہے۔ ارے تم سب باتوں کو جانتی ہو، حسن آرا جادوگرنی تعجب سے بولی۔ اس بات کو تو میں نے راز میں رکھا تھا اور سوائے میری بہن کے کوئی بھی اس راز سے واقف نہیں تھا۔ سامری جادوگر اپنے جادو سے تمام باتیں معلوم کر لیتا ہے، پھر تمہیں مار کر اسے دہلے بھر کا بھی فائدہ نہیں ہوگا، اور تم تو یہ جانتی ہوگی کہ بغیر فائدے کے وہ کوئی کام نہیں کرتا۔ تمہیں مار کر بھلا اسے کیا ملے گا؟ یہ بات جادوگرنی کی سمجھ میں آ گئی۔ وہ بولی، ٹھیک ہے، میں تمہیں اپنا یہ ہار دینے کو تیار ہوں، پر سامری جادوگر سے کہنا کہ وہ اسے جلد ہی واپس کر دے۔ لیکن سامری جادوگر میری شادی شہزادہ عثمان سے کس طرح کروائے گا؟ اس نے مجھے ایک جادو بتایا ہے جسے تمہاری شکل و صورت انتہائی حسین و جمیل ہو جائے گی۔ تم مجھے ہار دو، میں تمہاری شکل تبدیل کر دوں گی۔ تمہارے خوبصورت چہرے کو دیکھ کر شہزادہ عثمان تم سے فوراً شادی کرنے پر رضامند ہو جائے گا۔ حسن آرا جادوگرنی نے جھٹ اپنے گلے سے وہ ہار اتار کر شہزادی ثریا کے حوالے کر دیا، جس کے ایک موتی میں اس نے اپنی جان بند کر رکھی تھی۔ شہزادی ثریا نے حسینہ پری کا دیا ہوا جادو کا آئینہ نکالا، جس میں بدصورت سے بدصورت شکلیں بھی انتہائی حسین نظر آنے لگتی تھی۔ پھر اس نے جو ہی منہ میں کچھ بڑبڑا کر حسن آرا جادوگرنی کے چہرے پر 2-4 پھونکیں ماری اور آئینہ اس کے چہرے کے آگے کر کے بولی، لو خود ہی دیکھ لو، تمہاری شکل بالکل شہزادیوں کی طرح ہو گئی ہے۔ جادوگرنی نے آئینے میں دیکھا اور پھر خوشی و مسرت سے اس کے منہ سے ایک ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ آئینے میں ایک بدصورت جادوگرنی کے بجائے ایک نہایت حسین و جمیل لڑکی کی صورت نظر آ رہی تھی۔ جادوگرنی بہت خوش تھی۔ اس نے جلدی سے ثریا کو رخصت کر دیا اور شہزادے عثمان کے کمرے کی طرف دوڑی ہوئی۔ وہ اسے بتانا چاہتی تھی کہ وہ کس قدر حسین ہو گئی ہے۔ اسے کیا پتا تھا کہ وہ پہلے ہی جیسی ہے۔ جب وہ شہزادہ عثمان کے پاس پہنچی تو وہ سو رہا تھا۔ جب وہ حسن آرا جادوگرنی کے کئی آوازوں پر بھی نہیں اٹھا تو وہ وہاں سے چلی آئی۔ رات زیادہ ہو گئی تھی۔ وہ بھی اپنے بستر پر لیٹ گئی اور مارے خوشی کے نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ جب باوجود کوشش کے بھی وہ نہ سو سکی تو بستر سے اٹھ کر محل سے باہر نکل آئی تاکہ چاندنی رات میں جنگل کی سیر کرے۔ ادھر شہزادی ثریا بھاگم بھاگ فرید کے پاس پہنچی، جو ایک درخت کے نیچے بیٹھا اونگ رہا تھا۔ اس نے فرید کو جلدی جلدی جادوگرنی سے ہونے والی ملاقات کا حال بتایا۔ فرید شہزادی ثریا کی ذہانت سے بہت خوش ہوا، جس نے ایک فرضی کہانی سنا کر اس چالاک جادوگرنی کو بڑی آسانی سے بے وقوف بنا دیا تھا۔ شہزادی 2 پتھر ڈھونڈ لائی تھی۔ اس کا ارادہ تھا کہ وہ ہار کے تمام موتیوں کو پتھروں کی مدد سے کچل دے گی۔ اس نے ہار کے تمام موتیوں کو علیحدہ کر لیا اور انہیں ایک ایک کر کے توڑنے لگی۔ فرید اسے بڑی دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔ اچانک شہزادی ثریا فرید کی آواز سن کر چونک پڑی۔ وہ شہزادی کو پیچھے کی طرف متوجہ کر رہا تھا۔ شہزادی نے گھوم کر دیکھا، چاند کی ہلکی روشنی میں ایک سایہ ان کی طرف بڑھ رہا تھا۔ شہزادی ثریا پہلے ہی نظر میں تاڑ گئی کہ یہ وہی جادوگرنی ہے جس نے اس کے بھائی کو پتھر بنا دیا ہے۔ وہ فرید کو لے کر جھاڑیوں میں گھس گئی اور سرگوشی کے انداز میں فرید سے بولی، یہ جادوگرنی رات کو جنگل میں کیا لینے آئی ہے؟ شاید اسے خوشی کے مارے نیند نہیں آ رہی ہوگی۔
فرید نے ہلکے سے جواب دیا۔ شہزادی کچھ نہ بولی۔ تھوڑی دیر بعد جادوگرنی ان کے سامنے گزری۔ دونوں نے اپنے سانس تک روک لیے تھے تاکہ جادوگرنی ان کی موجودگی سے باخبر نہ ہو جائے۔ جب جادوگرنی ان سے کچھ دور پہنچ گئی تو شہزادی ثریا نے کہا، یہ جانے کب تک جنگل میں چکراتی پھرے گی، ہم اس کے محل میں ہی چلتے ہیں، وہاں پر اطمینان سے تمام موتیوں کو توڑیں گے، کیونکہ ہمیں یہ تو پتہ ہی نہیں کہ اس کی جان کون سے موتی میں ہے۔ پھر وہ اور فرید تیزی سے جادوگرنی کے محل کی طرف چل دیے۔ فرید شہزادی کو اس کمرے میں لایا جہاں پر شہزادہ موجود تھا۔ اپنے بھائی کو آدھا پتھر کا بنا دیکھ کر شہزادی ثریا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ اسے لپٹ کر دار و قطار رونے لگی۔ شہزادہ عثمان کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے جو اپنی بہن کو وہاں پر دیکھا تو اسے بے حد حیرت ہوئی۔ شہزادی نے مختصراً اسے تمام باتیں بتا دی۔ اس عرصے میں فرید دروازے پر کھڑا ہو گیا تاکہ اگر اس ناراض جادوگرنی وہاں پر آ بھی جائے تو وہ جلدی سے اس اطلاع کو شہزادی ثریا کو دے دے۔ شہزادی ثریا کی بات ختم ہوئی تو اچانک فرید جلدی سے اس کے پاس آیا اور بولا، شہزادی آپ نے باتوں میں بہت سا وقت ضائع کر دیا ہے۔ وہ جادوگرنی محل میں داخل ہو چکی ہے اور میرا خیال ہے کہ وہ اب یہاں پر ہی آ جائے گا۔ یہ سن کر شہزادی کچھ پریشان سے ہو گئے۔ انہوں نے جلدی جلدی موتیوں کو دیوار پر مارنا شروع کر دیا۔ موتی دیوار سے ٹکراتے ہی ننھی منھی کرچیوں میں تبدیل ہو جاتے۔ پھر شہزادی کے ہاتھ میں صرف ایک ہی موتی رہ گیا تھا، تو یقیناً وہی موتی تھا جس میں حسن آرا جادوگرنی کی جان بند تھی۔ ابھی شہزادی ثریا نے اسے پھینکنے کے لیے اپنا ہاتھ بلند کیا ہی تھا کہ جادوگرنی کمرے کے دروازے پر آن پہنچی۔ وہ شہزادی ثریا کو وہاں دیکھ کر بہت حیران ہوئی۔ اس نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا، شہزادی ثریا نے اس آخری موتی کو بھی دیوار پر دے مارا۔ دیوار سے ٹکراتے ہی موتی سینکڑوں ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا۔ اس کے ٹوٹتے ہی اس نارا جادوگرنی کے منہ سے ایک نہایت ہی بھیانک چیخ نکلی اور وہ زمین پر گر کر اسی وقت مر گئے۔ اس کے مرتے ہی فضا میں چیخوں اور کراہوں کی آوازیں گونجنے لگی۔ دور کہیں زور سے بادلوں کے گرجنے کی آوازیں آئی اور پھر لمحہ بھر میں وہ محل بھکے اڑ گیا۔ شہزادہ عثمان اور فرید اپنی اصل حالت میں آ گئے تھے۔ شہزادی انہیں مسکراتے ہوئے دیکھنے لگی۔ محل تو چونکہ غائب ہو گیا تھا، اس لیے اب وہ لوگ جنگل میں کھڑے تھے۔ ان کے قریب ہی جادوگرنی کی لاش پڑی تھی۔ شہزادہ عثمان بولا، ثریا بہن، میں تو تمہیں نہایت ڈرپوک سمجھتا تھا، مگر تم تو بہت باہمت نکلی۔ صبح تو میں تمہیں اپنے ساتھ شکار پر نہیں لایا تھا، مگر اب تم جی بھر کر شکار کھیل سکتے ہو۔ اور اس بات کا خیال رکھیے گا کہ اندھیرے میں شکار صرف بلی ہی کرتی ہے۔ فرید ہنس کر بولا۔ اس کی اس بات پر شہزادہ عثمان اور شہزادی ثریا بھی ہنس پڑے۔ شہزادی نے درخت سے اپنا گھوڑا کھولا اور وہ تینوں محل کی طرف چل دیے۔ محل پہنچے تو تمام لوگ شہزادہ عثمان کو دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئے۔ شہزادہ عثمان نے بادشاہ اور ملکہ کو تمام کہانی سنا دی۔ شہزادی ثریا اور فرید کو بہت شاباش ملی۔ بادشاہ نے فرید کو بہت سا انعام و اکرام دے کر رخصت کیا۔ اس روز کے بعد شہزادہ عثمان کا دل شکار سے اچاٹ ہو گیا۔ وہ حکومت کے کاموں میں بادشاہ کا ہاتھ بٹانے لگا۔ کچھ عرصہ بعد ملکہ نے ایک خوبصورت شہزادی سے شہزادہ عثمان کی شادی کر دی اور بادشاہ اسے تخت و تاج سونپ کر خود یاد الہی میں مصروف ہو گئے۔ اور یوں ہی یہ کہانی ختم ہوئی۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ کہانی اچھی لگی تو جاتے ہوئے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ملتا ہوں کسی ایسی ہی کہانی کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔